नमाज़ पढ़ रहा हूँ, कोई आ गया दरवाजे पर, तो ऐसी हालत में उसे क्या करना है? इंतज़ार कराना। कोई ऐसा अहम तरीन मामला हो कि खुदा न खास्ता घर में आग लग गई या कोई मर गया या कोई तड़प रहा, उसे दवाई की ज़रूरत है, फिर तो आप नमाज तोड़ दो और उसकी हेल्प करो। लेकिन अगर कोई दरवाजे पे वेट कर सकता है 1-2 मिनट, तो आप अपनी रकात पूरी करके दरवाज़ा खोल दो, क्योंकि आपने अगर किसी की जान बचाई तो वो आपके लिए अहम तरीन चीज़ है। नमाज आप दोबारा नियत मान के पढ़ लोगे, लेकिन अगर उसकी जान निकल गई खुदा न खास्ता तो आपको अंदर अंदर गिल्ट होगा, हालांकि उसका टाइम आ चुका था। तो अगर कोई वेट कर रहा है तो उसे वेट कराओ, ना कि आप नमाज तोड़ दो। तो ये अलग अलग सिचुएशन पे मामला होता है। कुछ हज़रात का कहना यह है कि अगर आप घर में अकेले हैं, नमाज़ पढ़ रहे हैं, तो आ गया दरवाजे में, तो आप जाके दरवाज़ा खोल दो और आके वापस मुसल्ले में खड़े हो जाओ, जहाँ से पढ़ रहे हैं तो वहीं से पढ़ लो और नमाज़ पूरी कर लो, आपकी नमाज़ हो जाए। ये तो लोगों का कहना है ऐसी, ये तो नबी ने ये बात फरमाई थी। नबी ने एक बार ये बात फरमाई कि मैं नफिल नमाज़ें पढ़ता हुआ होता और मेरी माँ होती है और वो आती और मुझे पुकारती, तो मैं अपनी नमाज छोड़ के अपनी माँ को संभालता। लेकिन वो माँ के लिए मुस्तस्ना मामला था। एक माँ के मोहब्बत और उसके एहतराम को रग़बत दिलाने के लिए नबी ने बात। ये थोड़ी कि कोई भी आया किसी भी काम के लिए आया और आप अपनी नमाज तोड़ गया, आप फिर अल्लाह से मुतवज्जो कहाँ हुआ, आपको तो दरवाजे भी ध्यान रहेगा। बात ये है ना कि आपको अपने नमाज में मुतवज्जो होना है। लोग तो आते जाते रहेंगे, हाँ कोई इमरजेंसी हो तो फिर कोई है, नमाज दोबारा पढ़ लो। अगर आँख ना खुले तो सहरी की नियत कब तक कर सकते हैं? इनका सवाल ये, आँख ना खुले तो सहरी की नियत कब तक कर सकते हैं? भाई रात को ही करके सोया करो सहरी की नियत तो वैसे। और सहरी खाना सुन्नत है और सहरी के खाने में हुजूर ने फरमाया बड़ी बरकत है। इसलिए वैसे तो आपकी जब आँख खुले फ़ौरन नियत कर लो, अल्लाह मेरी सहरी निकल गई, मैं बिना सहरी की रोटी की नियत कर लूँ। रात में करके सोओगे तो कोई चक्कर ही नहीं। और नियत तो इरादे का नाम है, कोई ये नहीं है। जो आप लफ्ज़ पढ़ते हो उस टाइम को तो नबी की सुन्नत है, बता के गए नबी अकरम। वैसे तो आपने रात को सोते हुए इरादा कर लिया कि मैं इंशाल्लाह सहरी खाऊंगा, रोज़ा रखूँगा, आपका इरादा है, पर नियत जो है वो इरादे का नाम है। जिसने सहरी खाई नियत करना भूल गया, तो बहुत सौ को कहना यह है कि जिसने सहरी खाई उसने समझो उसने रोज़े की नियत सही तो खाई थी, इसलिए उसका रोज़ा माना बिल्कुल जाएगा। ठीक कहा, ठीक कहा। जिसने भी कहा तो उन्होंने सहरी ही रोज़े की नियत से खाई। अब कोई ये जोर के लिए भागा चला गया, जाते उसे तैयार वो मिल गई, रुकू मिल गया, हमने अल्लाह अकबर कह के रुकू में शामिल हो गया, नियत तो उसकी थी जोर पढ़ने जा रहा हूँ। कोई ज़रूरी नहीं है कि अपना यहाँ से भागा चला 2 रकात नमाज नफिल इस इमाम के पीछे जोर, पता लगा रुकू भी गया उसका। क्या रमज़ान में खाने पीने या कपड़ों का हिसाब नहीं होगा? इनका सवाल यह है क्या रमज़ान में खाने पीने और कपड़ों का हिसाब नहीं होगा? बिल्कुल ठीक बात है जी, एक रिवायत से बात साबित है। रमज़ान शरीफ में जो आप खाते हैं, पहनते हैं, नए कपड़े बनाते हैं, वो उनका हिसाब किताब नहीं होगा रमज़ान की बरकत से। लेकिन ऐसा ना हो कि आप बेहिसाब कर दें इस चक्कर में कि हिसाब नहीं होगा। आप अगर लिमिट में और हद में रह के, मान लो आपने 4 जोड़े कपड़े 3 जोड़े कपड़े बनाए और खाना भी आपका लिमिट में है, इंशाअल्लाह उम्मीद ये है उस रिवायत के हिसाब से रमज़ान के खाने पीने का हिसाब। क्या किस्तों पर चीज़ें महंगी करके बेचना जायज़ है और प्रॉफिट कितना रखें इस्लाम के हिसाब से? इनका सवाल यह है क्या किस्तों पे महंगी करके चीज़ें बेचना जायज़ है और इस्लाम के हिसाब से प्रॉफिट कितना रखा जाए? भाई बिल्कुल जायज़ है। और तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक है कि चीज़ों के 2 रेट ना रखो, लेकिन उसी पे वजाहत कर दी हज़रत तिरमिज़ी जिनकी ये मुरतब की हुई है कि इससे मुराद ये है कि पक्के कर लो एक रेट, डबल माइंडेड ना हो। आप शुरू में तय कर लो कि ये मोटरसाइकिल भाई 70,000 की है, किस्तों में इतनी किस्तें होंगी और इतने रुपए की किस्त होगी, इतने साल में मैं पैसे लूँगा, चाहे उसने 50 की ली है 60 की ली। ऐसा ना हो कि लेने के बाद फिर आप उससे लेट करो पैसे और फिर वो आपसे डांट मांगे। ना आपको लेट करनी चाहिए बिना किसी मजबूरी का, ना उसे लेना, फिर वो डबल कीमत हो जाएगी। एक कीमत तय हो गई, बिल्कुल जायज़ है किस्तों में चीज़ें लेना। प्रॉफिट कितना रखें?
प्रॉफिट के बारे में इस्लाम कुछ नहीं आपको मना करता, जितना मर्जी प्रॉफिट रखे, बस कोशिश ये करें कि इतना प्रॉफिट रखें जितना देना आप पसंद करते हो प्रॉफिट, क्योंकि हुजूर ने फरमाया कि जो अपने लिए पसंद करो वही अपने भाई के लिए पसंद करो, और प्रॉफिट एक हो ही नहीं सकता। अब आप देखो ना, एक दुकान तो आपने किसी गली में कर रखी पड़ती है या किसी रेडीमेड या किसी भी चीज़, और एक दुकान आपने नेहरू मार्केट में, और एक दुकान प्लॉट प्लेस में, अलग अलग किराए हैं हर जगह। उसी हिसाब से वहाँ जो लड़के रखे जाएंगे दिल्ली में उनकी सैलरी अलग अलग होगी, नेहरू मार्केट के जो लड़के होंगे उनकी सैलरी अलग, तो आप एक प्रॉफिट रख के नहीं सर्वाइव कर सकते, आपको अलग अलग प्रॉफिट रखना, उसमें कोई हर्ज नहीं, इस्लाम मना नहीं करता, बस जायज़ प्रॉफिट हो, इतना कि आपको नुकसान भी ना हो और सामने वाले को भी ना खेलने वाले। क्या नमाज न पढ़ने वाला को रोज़ा कबूल होगा? इनका सवाल है क्या नमाज ना पढ़ने वालों के रोज़े कबूल होंगे? भाई रोज़ा मुस्तकिल अलग इबादत है, नमाज मुस्तकिल एक अलग इबादत है। ऐसी कोई हदीस नहीं मिलती कि हुजूर ने फरमाया जो नमाज नहीं पढ़ेगा उसका रोज़ा नहीं है, लेकिन ये तो फरमाया कि रोज़ा रख के जो बातिल काम न छोड़े, उसके भूखा प्यासा रहने से अल्लाह को कोई सरोकार नहीं। नमाज रोज़े से पहली चीज़ है, ज़रूर पढ़नी चाहिए, लेकिन अगर कोई रोज़ा रखता है नमाज नहीं पढ़ता, और नमाज का उसे गुनाह जो होगा उसका अदाब मिलेगा, और जो रोज़ा उसने रखा उसका उसे सवाब, रोज़े कबूल हो जाएंगे। अगर तहज्जुद की जगह और हम नफिल की जगह अपनी पिछली छुट्टी में नमाज़ें पढ़ें तो क्या वो तहज्जुद के सवाब में? अच्छा, तहज्जुद में पिछले जो नमाज़ें छूट गई वो पढ़ें, इनका सवाल समझ आ गया भाई? इनका सवाल यह है कि तहज्जुद में उठे और नवाफिल की जगह पिछली छुट्टी हुई नमाज़ें पढ़ी तो क्या तहज्जुद का सवाब मिल जाएगा ना? जी भाई तहज्जुद जो है वो एक ऐसी नमाज है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़र्ज़ थी, हम पे नफिल। हुजूर ने तो इस तरह से पिछली छुट्टी की कोई नमाज नहीं पढ़ी, तो मैं इसलिए तो कह नहीं सकता कि सवाब कौन सा मिलेगा, लेकिन मेरे नज़दीक तो पिछली छुट्टी की नमाज़ों का बेहतरीन हल तौबा है कि आप 2 नफिल पढ़ के अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाओ कि अल्लाह पिछली माफ़ कर दो, आगे नहीं छोड़ूंगा, और फिर आगे छोड़ो मत, तो फिर तो आपकी इंशाअल्लाह तौबा समझो कबूल हो गई। और तहज्जुद में आप तहज्जुद के नफिल पढ़ो, और वैसे तो अल्लाह नुक्ता नवाज है, आप अपनी पिछली नमाज़ें पढ़ रहे हैं, अल्लाह को वो भी दिख रहा कि इसे कितनी फिक्र है, तो हो सकता है वो आपको डबल अजर दे दे कि उन नमाज़ों को भी अजर दे, तहज्जुद में उठने में जो मशक्क़त आपको होगी उसका भी सवाब आप। सवाल यह है, शौहर अगर मेकअप कराना चाहे, बीवी को सामान ला कर दे और बीवी ना करे तो क्या करे? अच्छा, इनका सवाल ये है, शौहर चाहता है मेरी बीवी मेकअप करे, सामान भी ला के दे, और बीवी ना करे तो क्या करना चाहिए? भाई क्या कर सकता है, सब्र करे, लेकिन वो बीवी अपने लिए 2 का सामान इकट्ठा कर रही, क्योंकि वाजिब है औरत पे जीनत इख्तियार करना अपने मर्द के लिए। अगर मर्द उसका इस वजह से गैर औरतों की तरफ माइल होता है और ज़िना या बदनज़री में लगता है तो औरत भी जिम्मेदार हो गई, मर्द तो हो गई। इसलिए मेरी बहनों, आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो ना नफ्स में चीज़ें दी हैं उसमें आपको जो कमरा दिया गया है सेपरेट, वो आपकी प्राइवेसी के लिए है। उस कमरे में आपका शौहर जिस तरह का मेकअप आपसे कराना चाहे, जिस तरह से आपको देखना चाहे, आपको पूरी इजाज़त है। इसलिए कम से कम अपनी आखिरत बचाने के लिए आप अपने शौहर का कहना माने। अगर आप नहीं कहना मानती उसका, तो आखिरत में आपको इसका जवाब देना पड़ेगा और बदला देना पड़ेगा, और वहाँ बदला नेकियों में दिया जाएगा। ये ध्यान रखें सब लोग, वहाँ किसी से कोई भी किसी किस्म का माल नहीं लिया सकता, बल्कि जो चीज़ मौजूद होगी आपके अच्छे अमल वो दूसरों को दिला दिए जाएंगे आपसे, और उनके जो गुनाह होंगे वो आप पे ला दिए जाएंगे। मस्जिदों में जो नमाज के बाद चंदा वगैरह मांगते हैं, उनसे नमाजों की नमाज दुआ वगैरह ख़राब होती है, तो उनको देना चाहिए या नहीं देना चाहिए? हाँ भाई, इनका सवाल यह है कि मस्जिदों में जो खड़े होकर चंदा मांगते हैं उन्हें देना चाहिए नहीं देना चाहिए? भाई ये भिखारी हैं, और रमज़ान शरीफ में तो इनका सिगर चल रहा, हर मस्जिद में हर नमाज में कोई ना कोई खड़ा हो जाता है मांगने के लिए। भीख को प्रमोट नहीं करता इस्लाम, मेरे नज़दीक तो इन्हें देने वाले भी गुनहगार हैं। एक फतवा तो बल्कि सऊदी अरब का ये है कि अगर कोई 1 दिरहम देता है तो वो इतना बड़ा गुनाह करता है कि उस गुनाह के कफ़ारे के लिए उसे 70 दिरहम और देने चाहिए। इसलिए बिल्कुल इन्हें बिल्कुल भी न दे, खाक मस्जिद में चाहे नमाज ना भी ख़राब हो, दुआ ना भी ख़राब हो, तब भी ना दें।
حضور نے ہی منع فرمایا اس بات کے لیے، لوگ سمجھتے ہی نہیں، اور ہمارے علماء دین بھی سختی نہیں کرتے اس معاملے میں، فتوے جاری ہونے چاہیے۔ مسجدوں میں مانگنا کیا مطلب ہے جب نبی فرما گئے بات کہ اپنی مسجدوں کو شور شرابے میں نے دیکھا کھڑے ہوئے کس طرح سے شور مچاتے ہیں۔ اچھا آج کل تو مسجدوں کے مدرسے کے حضرات بھی ایک مسجد میں 3 سے 4 اعلان کرتے ہیں الگ الگ مدرسے کے، یہ ہمارا مدرسہ اب ان کے کپڑے غریبوں کے کپڑوں میں فرق ہوتا ہے نا، ہے تو دونوں بھکاری میرے نزدیک۔ اور سے فروڑی بہت سارے ہوتے ہیں، آتے ہیں زیادہ آتے کیا 90% اب آپ فراڈ ہے، دیکھیے آپ کی مسجد کا کتنا مس یوز کر رہے ہیں وہ لوگ۔ آج زیادہ فراڈ ہے ان کو۔ سنا ہے کہ خودکشی کرنے والے کی نماز جنازہ نہیں پڑھنی ہے اور نہ ہی مغفرت کی دعا کرنی اس کے لیے، کیا خودکشی کرنے والے کی جو ہے وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا؟ ان کا سوال یہ ہے کہ خودکشی کرنے والے کی جنازے کی نماز نہیں پڑھنی چاہیے اور اس کے لیے مغفرت کی دعا بھی نہیں کرنی چاہیے، یہ سنا انہوں نے۔ اور تیسرا کیا سوال ہے؟ جو ہے خودکشی کرنے والا کیا ہمیشہ جہنم میں رہے گا؟ اچھا، کیا خودکشی کرنے والا ہمیشہ جہنم میں رہے گا؟ بھائی یہ بیکار کی بات پڑھا دی لوگوں نے، خودکشی کرنے والے کی جنازے کی نماز بھی پڑھائی جائے گی اور اس کی تدفین بھی ہوگی، اسی طرح کفن دفن ہوگا، اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ نبی نے خودکشی کرنے والے کی جو ہے وہ جنازے کی نماز بھی پڑھی ہے اور دوسروں کے لیے مغفرت کی دعا بھی کی، اور تیسرے وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا، یہ کون کہہ سکتا ہے ہمیشہ جہنم میں رہے گا؟ اگر وہ مومن تھا اور اس نے کسی وجہ سے خودکشی کر لی، اگر وہ یہ کہے کہ مرا ہوگا بھائی میں خودکشی کو حرام نہیں سمجھتا اور میں کر رہا تو پھر تو وہ ایمان سے فارغ ہے، پھر تو واقعی سب کچھ ہونا چاہیے جو آپ کہہ رہے ہیں۔ لیکن اگر انہوں نے خودکشی کی کسی پریشانی میں، اپنی بیماری یا اپنی ٹینشن میں یا قرض داری میں، تو آپ کو ضرور اس کی مغفرت کی دعا کرنی چاہیے۔ اور دیکھو ایک اور جملہ میں نے کل یا پرسوں بھی کسی پروگرام میں کہا تھا کہ اللہ نے قرآن میں بات کی ہے کہ میں شرک کے علاوہ تمام گناہ معاف کروں۔ اگر اس کی موت شرک اور کفر میں ہوتی تو پھر تو ہم یہ بات کہہ سکتے تھے کہ یہ جہنم میں رہے گا، مگر اور کسی گناہ کے لیے ہم نہیں یہ بات کہہ سکتے۔ اللہ چاہے اسے نہ معاف کرے، چاہے ہمیشہ وہ جہنم میں ڈال دے اسے، مگر وہ اللہ کا اور اس کا معاملہ ہے، ہم نہیں کہہ سکتے۔ ہمیں نماز بھی پڑھنی ہے اس کی، ہمیں دفن بھی کرنا ہے، ہمیں مغفرت کی دعا بھی کرنی ہے اور اس کے لیے اچھی سوچ بھی رکھنی ہے۔ ایک سوال یہ ہے، اگر بیوی شوہر سے زبان چلائے تو کیا سزا ہوگی؟ ان کا سوال یہ، بیوی اگر شوہر سے زبان چلائے تو کیا سزا ہوگی؟ بہت بڑا گناہ ہے بھائی، لیکن اللہ انصاف والا کہتا ہے اپنا آپ۔ یہ دیکھنا پڑے گا کہ ایسا تو نہیں ہے کہ شوہر جو ہے وہ مستقل زیادتی کرتا رہتا ہو اور اس کے بعد بیوی کو چاہتا ہو کہ بولے ہی نہ میرے آگے، اور اس میں روب جھاڑتا ہو کہ میں تو حاکم ہوں اور میں تو طاقتور ہوں۔ بھائی اگر آپ بیوی کو ٹارچر کرتے رہو گے، اس کو اور اس کے ماں باپ کو گالیاں دیتے رہو گے، تو ایسا نہیں ہے کہ وہ چپ رہے گی۔ میاں بیوی دونوں گاڑی کے دو پہیے ہیں، اللہ کی نظر میں دونوں برابر ہیں، تو اللہ یہ دیکھے گا وہاں پہ کہ آپ نے تو کوئی زیادتی نہیں کی۔ اگر آپ شریف آدمی ہیں اور آپ کی بیوی آپ کے ساتھ زیادتی کر رہی ہے تو آپ یقین کریں وہ کبیرہ گناہوں میں ہے، کیونکہ مرد کا رتبہ بہت بڑا ہے۔ نبی نے تو ایک بار یہاں تک فرمایا کہ مرد کا جسم خون پیٹ سے بھرا ہو، عورت زبان سے چاٹے تو حافظ نہیں ہوتا۔ ایک بار یہ بھی فرمایا کہ سجدے کا حکم میں دے سکتا کسی کو تو عورت کو دیتا کہ اپنے مرد کو سجدہ کرے۔ یہ بات بھی ہے، رتبہ بہت ہے مرد کا، مگر مرد کو بھی جیسا رتبہ ویسی پکڑ والا معاملہ ہے۔ آپ مس یوز نہ کریں اپنے رتبے کا۔ اگر آپ اپنی بیوی کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں اور وہ زبان چلاتی ہے تو اللہ انصاف والا ہے، دیکھے گا کہ کون سا پڑ رہا کس کا بھاری ہے، اس کے بعد فیصلہ ہوگا۔ اور اگر آپ شریف آدمی ہیں تو آپ صبر کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ آپ کے ساتھ ہے، ان اللہ مصاب۔ مسجدوں میں بہت زیادہ پیسہ لگاتا ہے، یہ غریب بناتا ہے، جیسے یتیم ہیں، بیوہ ہیں، ان کے اوپر دھیان بھی تو ٹھیک ہے۔ بھائی ان کا سوال یہ ہے، مسجدوں میں بے انتہا پیسہ لگاتے ہیں اور جو یتیم مسکین سدک رہے ہیں ان کو پیسے دینے سے لوگ کتراتے ہیں، بہت برا معاملہ ہے۔ میرے نزدیک تو یہ اسراف ہے۔ مسجدیں جو ہیں نا، ان کے بارے میں نے ایک جملہ کسی صاحب نے لکھا تھا کہ پہلے مسجدیں کچی تھی، نمازی پکے تھے، اور اب مسجدیں پکی ہیں، نمازی کچے ہیں۔ نبی نے بھی یہی بات فرمائی کہ مسجدیں جو ہیں وہ بھیڑ ہوگی، ان میں بھری ہوں گی لوگوں سے، لیکن ان کے دلوں میں ایمان نہیں ہوگا۔ آج ہمارا یہی حال ہے کہ ہم
ایمان سے تو فارغ ہے. لوگوں کو دکھاوے کے چکر میں مسجدوں میں پیسہ لگاتے ہیں نہیں کہاں. جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ آپ بچوں کی تعلیم پہ پیسے لگائیں. جو غریب بچے ہیں, یتیم ہیں, مسکین ہیں, ان کے ایڈمیشن کرائیں, ان کے لیے اسکول کھولیں, ان کے لیے مکتب کھولیں چھوٹے چھوٹے, ان پہ خرچ کریں. آپ یقین کریں, آپ مسجد میں اگر آپ ایک ٹرالی اینٹ کی دے رہے ہیں اور آپ ایک بچہ پڑھا رہے ہیں تو میرے نزدیک اس ٹرالی سے بہتر ہے ایک بچے کو پڑھا دینا. اس سے اس کا پوری فیملی چلے گی. آپ کتنا کام آئے گا اسلام. میرے حساب سے تو کوئی ضرورت نہیں ہے پتھروں کی. ساتھی مسجدوں اور باقی اپنا ایمان درست رکھے, اللہ کے گھر ہیں, صاف ستھرا رکھے ہوئے. بلکہ ایک جملہ اور جوڑ دوں میں, آج کل جو مسجدوں میں ضرورت ہے وہ CCTV کیمروں کی ضرورت ہے, اچھے اماموں کی ضرورت ہے کہ جو لوگوں کو دینیات سکھا سکیں اور بتا سکیں کہ ایمان کیا ہے اور آگے آنے والے دور میں کس طرح سے ہمیں فالو کرنا چاہیے اپنے علماء دین کو. اگر وہ علماء دین واقعی حق میں ہیں کہ ایسے حالات میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, صحابہ نے کیا کیا, لیکن ان سے علم ہی نہیں ہوتا. جو 1500 روپے 2000 روپے امام ہوگا, انہوں نے تو ٹائم پہ نماز پڑھا یا بھاگ جانا سائیکل اٹھا کے یا کھانے کا ٹفن لے کے, انہیں کھانے ہی جلدی لگی رہتی. بھائی آپ 10-20 ہزار روپے امام کو خرچ کرو. ایسے امام پہلے انٹرویو لو, متولی ہوں, امام ہوں, سب پڑھے لکھے ہونے چاہیے. ان پہ پیسے خرچ ہونے چاہیے, بل اس پر پتھروں کے جھاڑ پھونکوں کے. اور CCTV کیمرے لگے ہیں, اتنا شر پھیلنے والا ہے آپ تصور نہیں کر سکتے. شروعات ہو چکی اس کی, تو اس سے بچنا ہے ہمیں. وہ کم سے کم آپ کے پاس کوئی ثبوت تو ہو. اور کسی اجنبی کو مسجدوں میں ٹھہرنے دیں. مسجدوں کا بجٹ جو ہو وہ مسجد کے اماموں کے لیے اور وہاں کی صاف ستھرائی کے لیے, وہاں مکتب بنے, اسکول کھلیں. جو مسجدیں بڑی ہیں, مسجد کے ٹائمنگ ہی کیا ہے نمازوں کے یار, آدھا گھنٹہ 4-5 بار, آدھا گھنٹہ پوری نماز کے لیے. آپ دیکھ لو مسجد میں 10 منٹ پہلے جا کے لوگ نہیں ملیں گے, آپ 10 منٹ بعد بھی ملیں گے. 10 منٹ کی نماز, 30 منٹ کا کھیل سارا ہے. اس کے علاوہ ان کو اسکولوں میں تبدیل کرو مسجدوں کو. جب تک یہ جاہل رہے گی قوم, اسے ختم کر دیں کیڑے مکوڑوں کی طرح. لوگ انہی کی بات نہیں, جنرل کسی کی بات ہو. ہمارے یہاں دیکھ لو, ہمارے جو ہریجن بھائی تھے ایجوکیشن کی وجہ سے اوپر آنے شروع ہو گئے, اور یہ پڑھے لکھے تھے مسلمان, اب یہ نیچے جانے شروع ہو گئے ایجوکیشن نہ ہونے کے. اس لیے ذمہ داری اٹھاؤ سب لوگ, اجاگر کرو. لوگ تمہیں پوچھی تو کہتے ہیں, مسجدوں میں کھڑے ہو کے بات کرو یا متولی ہوتے ہیں کمنٹ کے اوپر بیٹھ کے بات کرو کہ بھائی یہ حالات ہیں, دیکھ لو تمہارے سامنے ہے, تمہاری مہربانی. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ جب 2 نفل پڑھ کے گھر سے نکلو گے اللہ سے دعا کر کے, مانیں گے اس بات, ایسی بات نہیں مانیں گے تو آپ نے اپنی ذمہ داری کو. میرا سوال یہ تھا مجھے, کیا ایمان والا اور غیر ایمان والے کے جو بچے ہیں اس کے اوپر تعلیم کو کیسے خرچ کر سکتے ہیں؟ ان کا سوال یہ ہے کہ کیا ایمان والا غیر ایمان والے بچوں پہ تعلیم پہ پیسہ, اگر حیثیت ہے تو بھائی آپ کو اللہ رب العزت کی سنت پہ چلنا ہے. اللہ رب العالمین ہے, وہ نہیں دیکھتا کہ کون مسلمان ہے کون غیر مسلم ہے. بالکل اگر حیثیت ہے, آپ کے اندر صلاحیت ہے تو سب کو پڑھو. کیونکہ دیکھو جو ناعلمی ہے نا, اسی سے جہالت آتی ہے. آج جو ہمارے ملک کے حالات ہیں نا, یہ سب جاہلوں کے ہاتھ میں چلے ہیں. اگر یہ پڑھے لکھے لوگ ہوتے تو اس طرح سے مار کاٹ کون ماں باپ پسند کر لے گا کہ میرا بچہ قاتل کہلائے, میرا بچہ قاتل بنے. یہ سب جتنے بھی لوگ ملوث ہو رہے ہیں نا اس طرح موقع میں لوگوں کو قتل کر دیتے ہیں, یہ بھیڑ کی بھیڑ اندر سے اندر ہی ان کو ڈپریشن ہوتا ہے بعد میں آگے چل کے 10-20 سال بعد کہ ہم نے قتل کیا ہوا ہے. ابھی تو وہ فخر کر رہے ہیں کہ ہم نے قتل کر دیا, چاہے وہ ہندو ہو چاہے وہ مسلمان ہو. لیکن یہ اندر گلٹ پیدا کرتا ہے, کیونکہ قتل و غارت آسان کام نہیں ہے. جوش میں جوانی میں آدمی کر دیتا ہے, لیکن ساری عمر پھر پچھتاتا ہے, ڈپریشن میں چلا جاتا ہے. بہت کیس آتے ہیں میرے پاس.